चारों तरफ से अल्लाह ताला आपको दौलत भी देगा, ذاتی घर भी देगा, पैसा भी देगा। अगर आप मजदूर हो, अगर आप मजदूर हो तो अल्लाह आपको अरबपति बना देगा। करके देखो अमल, मेरा आजमूदा है। आज जो स्टोरी मैं आपको बताऊंगा, मैं कहता हूं कि आप अश कर उठोगे, कहोगे कि यार, खुद कहोगे आप, मैं नहीं कहता, चलें आप खुद कहोगे कि यार जो रब के नाम पर देता है ना, रब उसे इतना देता है, इतना देता है कि फिर वो गिन नहीं पाता। ये अगर रब चाहता है तो देख लें, जो बंदा रब के नाम पर सबसे बेहतरीन अमल क्या है, खाना खिलाना है, तो जो बंदा रब के नाम पर देता है ना, रब उसे इतना अता करता है कि वो गिन नहीं पाता। मुझे एक बात बताएं, मैं वीडियो शुरू करने लगा हूं, एक बात बताएं, आप मेरी इस बात से एग्री हैं कि जो रब के नाम पर खाना खिलाए फिर रब उसे इतना देगा कि वो गिन ना पाए? एग्री है कमेंट में लिखें, और अगर नहीं एग्री तो कहे भाई नहीं इमरान तेरी बात गलत है, ये कमेंट में आपने जरूर लिखना है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अमीर होना चाहते हो तो 2 रोटी और सालन वाला ये अमल कर लो, और 2 रोटी और सालन पर एक आयत भी पढ़ लो, है वल्लाहु यर्ज़ुकु मन यशाउ बगैर हिसाब। अच्छा, हमारी मंडी में एक मजदूर था, बड़ा गरीब, ज़ाहिर है मजदूर है तो फिर अरबपति तो नहीं होगा, लेकिन मजदूर भी मैंने अरबपति देखा है। उसका बाप मुंशी, यानी कि आड़त पर मुंशीगिरी करता है, वो खुद मुंशी। ज़ाहिर है बड़ा हुआ, जब 16-18 साल का हुआ, 20 साल का हुआ, बाप ने उसे भी लगा दिया। लेकिन जब वो दुनिया से गया तो यकीन करें कि ये खल चोखर, आपने नाम सुना है, सक्खर से आती है हमारे शहर में। इसका 45 और 50 व्हीलर वाला जो बड़ा ट्रक होता है लदा हुआ, जिस पर 2-2 हजार बोरी, 2500 बोरी खल की, खल समझते हैं, ये जानवरों को डाली जाती है। और यार एक मजदूर बंदा है जी, तो वो बताता है कि मैं जब मजदूरी करता ना, उसे आलू सब्जी बड़ी पसंद थी, और वहाँ पर मंडी में जो होटल था, एक छोटा सा ढाबा टाइप होटल बना हुआ था, वहाँ पर बैठ के खाया करता। एक दिन उसके पास एक बंदा आया, कहने लगा बाबू जी, हालांकि वो शक्ल से बाबू जी नजर नहीं आता था, गरीब मजदूर बंदा हो, कपड़े ज़ाहिर है वैसे भी मजदूर के जो मैले ही होते हैं जी, लेकिन वो जो मांगने वाला था बेचारा, उसका तो तरीकाकार ही यही होता है मांगने का, और वैसे भी वो बहुत गरीब था। कहने लगा बाबू जी, अल्लाह रे नात रोटी खानी है, पैसे दे दे। तो ये जो मजदूर था ना, इसने कहा कि इस तरह कर, मेरे पास पैसे नहीं हैं, हाँ अगर तूने रोटी खानी है तो मैं खिला देता हूँ, हालांकि पैसे नहीं है मेरे पास, घर मैंने राशन लेके जाना है, चल मैं राशन नहीं लेके जाऊंगा, तुझे खिला देता हूँ। उसने ये समझाना मजदूर ने कि यार ये खाम खाम मांगने वाला है, रोटी का तो नाम होता है कि बाबू जी 2 दिन का कुछ नहीं खादा तो मैनू पैसे दो। उसने कहा रोटी खानी है तो बैठ, मैं तेरे लिए मंगाता हूँ। वो बंदा बैठ गया, रोटी खानी शुरू, उसको रोटी खिलाई, उसके पैसे अदा कर दिए। अगले दिन फिर रोटी खा रहा था, फिर आ गया, आलू सब्जी खाता था, आलू सब्जी या इस तरह का गोश्त थोड़ा बहुत कभी कभी खा लिया, या बहरहाल जिस तरह भी है, अल्लाह रोजी रोटी तो सबको देता है। रोज आना शुरू हो गया, रोज खाए। एक टाइम आया कि वो फकीर, वो जो फकीर को खिलाता था मजदूर, कहने लगा कि जब से इसने खाना मेरे से खाना शुरू किया है, अगर मैं 200 रुपया कमाता था ना, 1000 रुपया कमाने लगा हूं। उसको मैं खिला देता हूँ 50 रुपए की, 40 रुपए की, 30 रुपए की रोटी है, लेकिन मुझे 800 रुपये ज्यादा बच रहा है। अल्लाह, यानी कि नौकरी से जो मजदूरी थी वो ज्यादा मिल रही है। अच्छा जी, कुछ टाइम बाद वो बूढ़ा बंदा था, हो सकता है फोत हो गया, आया ही नहीं, बड़ा ये परेशान फिरे करे। और फिर इसने फकीर ये मांगने वाले ढूंढने शुरू कर दिए जो रोटी के तालब हों, जिन्हें रोटी चाहिए हो। कोई ना कोई मजदूर बंदा, गरीब, सफेदपोश, मांगने वाला या जो भी बंदा, वो लेता, फिर होटल में जाता खिलाने को, और मुझे बताया करता कि वल्लाहु यर्ज़ुकु मन यशाउ बगैर हिसाब, पढ़ के फूंको और खाने वालों को खिला दे, रोज खिलाता। जब अब वो इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो दुनिया में नहीं है, चला गया, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत। मैं बड़ा मेरा अच्छा दोस्त था, वो करोड़ों रुपए अपने यानी कि पीछे जो उसके लवाहकीन है दे के गया। अंदाजा लगाओ, एक मुंशी का बेटा, खुद मुंशी, मुंशी किसे कहते हैं,
یہ جو کسی آڑتی کے پاس لگ جاتے ہیں حساب کتاب، چل ٹھیک ہے جتنے بنے اتنے بنے، ایک مزدور ہی ہوتا ہے نا. تو اللہ نے اسے اتنا نوازا کہ بس پوچھو نا کہ کتنا وہ چھوڑ کے گیا ہے جی، ہر چیز اپنی. ٹرک، روز ٹرک. کون سا ٹرک؟ ایک چھوٹا ٹرک ہوتا ہے نا وہ نہیں، بڑے ٹرک جس پر 2500 بوری یا 2000 بوری کھل کی، کھل اسے کہتے ہیں جو یہ جانوروں کو، گائیں بھینسوں کو کھلائی جاتی ہے، دودھ صحیح دیتی ہیں. میں کہتا ہوں جی صرف کھانا کھلانے سے. اب عمل آپ کو بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا. اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کریں. بیل نوٹیفکیشن کو آن کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، تاکہ ہماری ہر ویڈیو، میری ذمہ داری ہے آپ تک پہنچے، بلکہ یوٹیوب کی ذمہ داری ہے. یوٹیوب نے میرے چینلوں کا پٹھا گول کر دیا یار، پتہ نہیں کیا مجھ سے دشمنی نکال رہا ہے. کہ بہترین طریقے سے لوگوں کو میں ٹریٹ کرتا ہوں، اچھے اور بہترین پروفیشنل طریقے سے، ایجوکیشنل، یعنی کہ ان کو ایسے چیزیں دیتا ہوں جو جس سے ان کی تعلیم میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن وہ امپریشن نہیں دیتا. تو بہرحال بیل نوٹیفکیشن دبائیں، دیکھیں کتنی باتیں کر گئے. اچھا جی عمل اب سنیں کہ آپ کو چاہیے کہ آپ دیکھیں روز کون کھلا سکتا ہے. یہ تو فقیر محمد تھا، وہ جو جس مزدور کی میں بات کر رہا ہوں، یہ تو وہ تھا، اس کی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دکھانا تھا، مجھ جیسے بندوں کو دکھانا تھا کہ دیکھو میرے نام پر جو کھلاتا ہے میں اس کو کتنا نوازتا ہوں. اور اتنا وہ فرخ دل بندہ تھا. ایک دو بار پتہ ہے میرے پاس آیا، میری دکان تھی اور دکان بھی ذاتی، کوئی میں کرائے پر دکان میں نہیں رکھی ہوئی تھی. کہنے لگا عمران 2 بوتلاں دے دے. میں نے وہ کولڈ ڈرنکس جو ہوتی ہیں نا چھوٹی ریگولر، وہ رکھی ہوئی تھی. کیا کہنے لگے عمران 2 بوتلیں دے. 2 بوتلیں دی ہے جی، کھولو بھائی، نلکیاں لگائیں، یہ لے بھائی پی. میں نے کہا چاچا جی یہ کیا؟ کہنے لگا پی یار پی. اور میں نے کہا یہ کیا، میں نہیں پیتا، یہ آپ نے کیوں کھلوائی ہے؟ کہنے لگے یہ میں تجھے پیسے دے کے جاؤں گا. اب دیکھو دکان میری، فریزر میرا، بوتلیں میری، جگہ میری ہے جی، بیٹھ کے مجھے پلانا. اتنا وہ بندہ لوگوں کو کھلانے پلانے کا شوقین تھا. اور اس کے بعد ہوا جب پہلا بار اس کو جو وہ مطلب ہے کہ اس کے ساتھ وہ فقیر والا معاملہ ہوا، اس نے اس کو کھلانا شروع کیا، 200 کی جگہ 1000 کمانا شروع ہو گیا. تو انہوں نے مجھے پھر اسی وقت جب بوتل پلائی نا کولڈ ڈرنک، تو مجھے کہنے لگے کہ بھائی جتنا ہو سکے کھلا پلا دیا کر. یہ نہیں کہ سارا کچھ ہی اپنا دے دے، جو تیری مطلب ہے کہ استطاعت ہے. کوئی بندہ ہو نا، اس کو مہمان ہو، اس کو اٹھ کے مل. تیرے رزق میں کمی ہونا چھوڑنا یار، کمی کیا ہوگی، تیرے رزق میں 10 گنا اضافہ ہوگا. 10 گنا، یعنی 200 روپیہ اگر وہ کماتا تھا تو 10 گنا 2000 بنتا ہے. وہ تو کہتا ہے میں 1000 کماتا تھا. لیکن ایک بات ہے نا، بندہ پورا گن کے حساب کر کے تو نہیں نہ بتا سکتا. بہرحال کہنے لگا کہ جب بھی کوئی مہمان آئے اس کو کچھ بھی دو نا، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. پڑھ کے پھونک مار دو. اور اس طرح نہیں مارنا کہ اگلا دیکھ لے، اگلا کہے گا پتہ نہیں کیا جادو پڑھ رہا ہے. پھونک بھی نہیں مارنے کی آپ کو ٹائم تو کوئی بات نہیں، پڑھ کے لے جی بسم اللہ کیجئے. آپ یقین کریں کہ دولت، رزق، پیسہ، مال، اسباب آپ کے گھر میں ڈھیر لگا دے گا ہے جی. اللہ تعالیٰ جو بندہ المختصر جار، اس ویڈیو کا میں آپ کو خلاصہ بتاتا ہوں کہ جب بھی کوئی مہمان آئے تنگ نہ پڑنا. کوئی مانگنے والا روٹی مانگے، کہو روٹی میں کھلاتا ہوں، کھائے گا، کھائے تو اسے کھلاؤ. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، پڑھ کے پھونک مار دو اور کیا کھا لے. آپ یقین کرو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو 10 گنا زیادہ دے گا. اور دنیا میں اتنا، آخرت میں کتنا دے گا وہ یہ اس کی رحمت جانتی ہے. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، پڑھ کے پھونکو اور حوالے کرو رب کے. پھر آپ دیکھنا چاروں طرف سے اللہ تعالیٰ آپ کو دولت بھی دے گا، ذاتی گھر بھی دے گا، پیسہ بھی دے گا. اگر آپ مزدور ہو، اگر آپ مزدور ہو تو اللہ آپ کو ارب پتی بنا دے گا. کر کے دیکھو عمل، میرا آزمودہ ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ عمل انشاءاللہ کر کے خود آپ اپنی آنکھوں سے فائدہ دیکھو گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.